अस्सलाम वालेकुम माय सोशल फैमिली, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप लोग खैरियत से होंगे जनाब। सोशल मीडिया की झूठी दुनिया, चमक दमक और फिर इसमें बहुत सारे छुपे हुए राज आपको बताएंगे। एक ऐसी कहानी, एक ऐसी लड़की समियारा फातिमा की हम बात करने जा रहे हैं जिसके 8 शौहर। जी हाँ, और जब आठों के आठों शौहर जो हैं ये पहुंचे पुलिस स्टेशन और बताया कि इनके साथ एक ही वक्त में एक ही खातून जो इन आठों की बीवी है किस तरीके से इनको अपने जाल में फंसा रही है, किस तरह इन्हें ब्लैकमेल कर रही है या फिर किस तरह इन्हें धोखा दे रही है। इन आठों शोहरों की दरख्वास्त पर जब पुलिस ने कार्रवाई शुरू की तो फिर कौन कौन से इंकशाफात हुए सुमेरा फातिमा के बारे में। और सुमेरा फातिमा कौन है, कहाँ से है, इसकी उम्र कितनी है, इसका पेशा क्या था, और आखिर ये जो इसके आठों शौहर थे, यानी कि एक भी शौहर से तलाक नहीं हुई भी बल्कि 8 के 8 मौजूदा शौहर जो थे वो क्यों इतने तंग आ गए कि वो एक साथ पुलिस स्टेशन पहुंच गए। ये एक बहुत बड़ी वारदात है और इस वक्त इस खातून को लुटेरी दुल्हन का नाम भी दिया जा रहा है और सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है बहुत सारी तस्वीर और बहुत सारी वीडियोस। और मुस्लिम घराने से ताल्लुक़ रखने वाली इस खातून का जो टारगेट थे वो किस तरह के मर्द होते थे, इस पर भी बात करेंगे और इस लुटेरी दुल्हन से मुतल्लिक और भी बहुत चीज़ें बताने वाले हैं। लेकिन अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। आने वाली वीडियोस के बारे में आपको पता चलता रहना चाहिए। बिना वक्त को ज़ाया किए आपको बताऊंगी कि आप लोग जानते हैं कि सोशल मीडिया पर अब बहुत सारे ऐसे प्लेटफॉर्म्स बन चुके हैं, बहुत सारे लड़कियां लड़के ऐसे जिनकी शादियां नहीं हो पा रही हैं और फिर वो क्या करते हैं कि वो सहारा लेते हैं ऐसी ऐप्स का जो कि आपका रिश्ता करवाती हैं या फिर वहाँ पर आप अपनी डिटेल्स दर्ज करवाते हैं जिसके बाद आप किसी ऐसे बंदे को टारगेट कर सकते हैं इजीली जिससे जिसकी रिक्वायरमेंट्स आपके मुताबिक या आपकी उसके मुताबिक मैच करती हों तो आप शादी के बंधन में बन सकते हैं। लेकिन मुझे तो लगता है कि ये तमाम तरह ऐप्स जो हैं ये फजूल ही हैं, लेकिन उसके बावजूद बहुत सारे लोग जो हैं वो इन ऐप्स का इस्तेमाल भी करते हैं। अब इन ऐप्स का इस्तेमाल किस हद तक दुरुस्त है या फिर नहीं है ये तो ज़ाती तजर्बा करके ही बताया जा सकता है, जो कि मेरे पास तो नहीं है। लेकिन मैं आपको बताऊंगी कि इन्हीं ऐप्स के थ्रू मिलती थी ये खातून सुमेरा फातिमा, जो कि ऐसे मर्दों को टारगेट करती थी जो या तो पहले से शादीशुदा होते थे या फिर उनके बच्चे बड़े होते थे, अमीर होते थे, उनके साथ कोई ट्रेजेडी होती थी या फिर वो अकेले होते थे, खुद को तन्हा महसूस कर रहे होते थे। इसी दौरान जनाब ये क्या करती थी कि उनको एक मैसेज सेंड करती थी, दोस्ती की मांग करती थी, फिर उनको जताती थी कि जी आप लोग अकेले हैं, मैं भी अकेली हूँ, तो क्यों ना हम शादी कर लें। इसी के साथ जब वो लोग शादी की हामी भरते थे तो फिर इसका एक नया कहानी, नई स्टोरी सामने आती थी और एक नया पैंतरा इस्तेमाल करती थी। वो क्या होता था? जी हाँ, जो मोस्टली ख़वातीन इस्तेमाल करती हैं, इमोशनल ब्लैकमेलिंग। उसी के साथ ये उस मर्द से कहती थी कि मैं तन्हा हूँ, मुझे तलाक हो चुकी है, एक बच्चा है, या फिर मैं प्रेग्नेंट हूँ, या फिर मेरी ये मुश्किल है और अगर तुम चाहो तो तुम मुझे सहारा दे सकते हो। जिसकी चाल में मर्द जो है वो आसानी से फंस जाते थे और मर्द जो है इमोशनल ब्लैकमेल होकर इससे शादी करने की हाँ कर देते थे या फिर इसके जाल में फंसते थे और इससे शादी कर लेते थे। इसमें बहुत सारे लड़के ऐसे थे जो कि बैंक्स में जॉब कर रहे थे, फिर उसके साथ कुछ अच्छे अमीर लड़के थे जो इसने फांसे और इसी तरीके से उनसे शादियाँ की और हर किसी को इसने एक ही स्टोरी चलाई। जी हाँ, ये 35 साल सुमेरा फातिमा जो है ये स्कूल टीचर थी। टीचिंग के दौरान इसको एहसास हुआ कि इसका गुजारा जो है सारी ज़िंदगी तनहा मिलने वाली जो है उस पर नहीं हो सकता। लिहाजा इसने सोचा कि शॉर्टकट अपनाया जाए या किस तरीके से अमीर हुआ जाए। तो इसने एक ही वक्त में 8 मर्द फंसाए और आठों मर्द के साथ शादी कर डाली और फिर उसके बाद जो अगली कहानी शुरू हुई, जी हाँ, वो थी उनको लूटने का सिलसिला। लूटने का सिलसिला कैसे शुरू किया कि जब शादी हुई तो 1 या 2 महीने के बाद सेपरेशन का ऐलान किया, फिर उसको भड़काया, धमकाया और कहा कि मैं तुम पर रेप का या फिर तुम पर कोई ऐसा मुकदमा दर्ज करवाऊंगी जिसमें मैं ये जाहिर करूंगी कि तुम मुझे हिरासा करते हो, मुझ पर तशद्दुद करते हो, मुझे मारते पीटते हो। और अपनी इज्जत को बचाने के लिए वो मर्द जो है इसकी ब्लैकमेलिंग का शिकार हो जाता था। जान छुड़वाने के लिए वो क्या करता था कि ये खातून से कहती थी या तो मुझे यहाँ घर ले दो, वहाँ घर ले दो, या फिर मुझे एक भारी रकम देकर तुम अपनी जान छुड़वा सकते हो। ऐसा करते आए 7 मर्द जिन्होंने इसको भारी रकम दी, यानी कि करोड़ों रुपया इसने उनसे लूटा और मुख्तलिफ साथ में लूटा। इसके साथ ही जनाब जो इसका 8वां शौहर था ग़ुलाम पठान, जब ग़ुलाम पठान के साथ इसकी शादी हुई और फिर इसने 2 महीने के बाद उसको ब्लैकमेल करना शुरू किया,
غلام جو ہے وہ اس سے جان چھڑوانے کے لیے پورے 8 مہینے تک کوشش کرتا رہا، لیکن پھر وہ تھک گیا، آخر وہ اس کی ہمت ہار گئی، پیسے دے دے کر پیسے بھی ختم ہو گئے، جس پر غلام نے پولیس کا سہارا لیا، پولیس کے پاس گیا اور اس نے اپلیکیشن وہاں پر اس کے خلاف دی۔ پھر اس لڑکی کا وہاں سے پولیس نے ڈیٹا نکلوایا جس میں اس کے پہلے کے جو 7 شوہر تھے وہ بھی شو ہوئے، پھر وہ تمام کے تمام شوہر سے رابطہ کیا گیا، وہ تمام کے تمام شوہر جو تھے وہ پولیس تھانے پہنچے، انہوں نے وہاں پر تمام تر ڈیٹیلز بتائی۔ جیسا کہ ساتھ ساتھ ہم لوگ تصاویر میں دیکھ رہے ہیں کہ یہ معصوم سی نظر آنے والی سمیرہ فاطمہ ایک لٹیری دلہن ہے جس نے 8 مردوں کو پھنسا رکھا تھا۔ جی ہاں، 8 شوہروں نے وہاں پر پولیس کو بتایا اور سب سے متعلق مقدمات کی ایک لمبی فہرست نکلی۔ سب کے اندر ایک ہی ڈیٹیلز تھیں کہ اس نے مجھ پر تشدد کیا، ریپ کیا، سیپریشن چاہتی ہوں، اور اپنے ایسے مسائل کا اس نے 2024 میں بھی اس پر ایک کیس ہوا جس میں اس نے خود کو پریگننٹ شو کر کر وہاں سے یہ بھاگ گئی تھی، اور پھر بعد ازاں پولیس نے اس کیس کو زیادہ سیریس نہیں لیا، لیکن کیونکہ اب آ کر جب غلام نے پولیس سے جناب مدد مانگی اور کہا کہ ایک خاتون جو مجھے مکمل طور پر ہراساں کر رہی ہے میری مدد کیجیے، تو بس پھر وہ کہتے ہیں نا کہ قانون کی گرفت سے کب تک کوئی بچ پائے گا۔ ایک کیفے میں یہ حسینہ جب نامہ شکار پھنسا رہی تھی تو وہیں پر غلام کی مدد سے پولیس نے چھاپا مارتے ہوئے نہ صرف اس لٹیری حسینہ کو پکڑا بلکہ اس کے ساتھ جڑے بہت سارے لوگوں کو پکڑا۔ جی ہاں، پولیس اسٹیشن میں بھی بہت سارے لوگ تھے جو مبینہ طور پر اس حسینہ کے ساتھ ملوث تھے اور اس کو پوری رپورٹنگ کرتے تھے کہ وہ آج آیا، وہ آج چلا گیا، ہم نے رپورٹ درج نہیں کی۔ اس کے ساتھ ہی اس کا ایک بڑا نیٹ ورک بھی بے نقاب ہوا ہے جس میں اس کے ساتھ اور بھی کئی مردوں کی ایک لمبی لسٹ شامل ہے جو اس کو پراپر سپورٹ کرتے تھے۔ میں بھی کہوں ایک اکیلی خاتون اتنا بڑا رسک کیسے لے سکتی ہے۔ اسی کے ساتھ جناب کہا جا رہا ہے مبینہ طور پر کہ پولیس نے اس چیز کے بھی انکشافات کیے کہ کچھ پولیٹیشنز بھی ہیں جو کہ اس کو پراپر سپورٹ کر رہے ہیں، اور یہ دھوکہ دہی کا جو یہ کام ہے یہ ایک پراپر نیٹ ورک کے تھرو کر رہی ہے۔ اب آپ کو بتاؤں گی کہ کہانی اصل میں صرف یہ نہیں کہ اس نے دھوکہ دیا، پھنسایا یا 8 مردوں کو بیوقوف بنایا، بلکہ یہاں پر میں آپ سے یہ بھی کہوں گی کہ سوشل میڈیا پر کی جانے والی دوستیاں، شادیاں یا پھر اس طرح کی چیزیں کہ آپ کو ایک میسیج آتا ہے اور آپ سمجھتے ہیں کہ جی یہ رشتہ جو ہے میرا تا حیات چلے گا، اس میں آپ کتنے بڑے فراڈ کا شکار ہو سکتے ہیں، یا کوئی حسینہ کوئی مرد کس طرح آپ کی زندگی سے کھیل سکتا ہے۔ یہ اس چیز کی مثال ہے کہ سوشل میڈیا پر کی گئی دوستیاں، شادیاں کس قدر خطرناک بھی ثابت ہو سکتی ہیں یا پھر آپ کی زندگی کو کتنی خطرے میں ڈال سکتی ہیں۔ اب آپ کے سامنے یہ مثال، یہ خاتون جو ہے جس کا تعلق انڈیا کی ایک ریاست ناگپور سے ہے، اور ناگپور کی یہ حسینہ اس وقت پورے انڈیا میں مشہور ہو گئی ہے، جس کو لٹیری دلہن کے نام سے پکارا جا رہا ہے، اور سب سے زیادہ جو بدنامی کا باعث ہے وہ یہ ہے کہ اس خاتون کا تعلق جو ہے وہ مسلم گھرانے سے، اور جن مردوں کو یہ پھنساتی تھی وہ تمام بھی مسلمان تھے۔ تو کیا کہنا چاہیں گے اس لٹیری دلہن کے حوالے سے؟ آئیے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے دیجیے، مجھے دیجیے گا اجازت، پھر ملیں گے، ٹل دین ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔